बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश बाय सादिया में खुश आमदीद। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डॉन अखबार में 10 मई 2025 को शाया होने वाले एक ताकतवर इदारे जंग और झूठ को पढ़ेंगे। ये मज़मून मीडिया की चालाकियों, जंग में सच्चाई और गैर ज़िम्मेदाराना सहाफ़त के नताइज पर रोशनी डालता है। हम हर जुमले की उर्दू में तर्जमा और वजाहत करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। गाइस, आप लोग कापी पेन निकाल लें और मीनिंग्स को मेरे साथ साथ नोट करते चलें। जब भी कोई आर्टिकल या कोई बुक पढ़ना चाहें तो इसे अच्छे से समझ सकें और वर्ड्स के मीनिंग को निकाल पाएँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज के इस आर्टिकल का जो टॉपिक है वो है वार एंड लाइज। वार यानी जंग, एंड और लाइज मीन झूठ। The suspension of disbelief required to follow the Indian media these days must qualify as an extreme sport. Suspension इसका मतलब है मुअत्तली, ये नाउन है यानी रुकने का अमल। ऑफ जो है ये काकी के मीनिंग में आता है यानी ये पोजेसिव प्रपोजिशन है। डिसबिलीफ का मतलब है बेयकीनी, ये नाउन है। रिक्वायर्ड का मतलब है दरकार, ये पास्ट पार्टिसिपल है ना, इन्फिनेटिव वर्ब है ये, यानी फॉलो से पहले, वर्ब से पहले अगर टू लग जाता है तो ये इन्फिनेटिव वर्ब बन जाता है। इंडियन मीडिया, भारतीय मीडिया की बात हो रही है। दीज डेज इसका मतलब है इन दिनों, दीज डेज मीन इन दिनों। मस्ट मीन ज़रूर, चाहिए, ये मॉडल वर्ब है। शोइंग नेसेसिटी। क्वालिफाई एज इसका मतलब है शुमार होना, ये फ्रेजल वर्ब है। मीनिंग टू बी कंसिडर्ड एज। एन एक्सट्रीम स्पोर्ट एक ख़तरनाक खेल, ये नाउन फ्रेज है। उसे कहते हैं जिसमें कि सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट मौजूद हो। किन्हें मुअत्तल करने की जो कैफियत इन दिनों भारतीय मीडिया को देखने के लिए दरकार है वो शायद किसी इंतहाई खेल के बराबर हो। वन इमेजिन्स कोई सोच सकता है या लगता है। व्यूअर्स मीन नाजरीन। नीडिंग मीन ज़रूरत होना, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल एक्टिंग एज वर्ब ऑब्जेक्ट है। कप ऑफ टी एक कप चाय। एंड और अ लाई डाउन आराम करना या लेटना, ये नाउन है। आफ्टरवर्ड्स मीन बाद में। इफ़ ऑनली कम अज़ कम, इसलिए, ये कंजक्शन है फॉर पर्पस। टू रीओरिएंट इसका मतलब है वापस रुख करना या दोबारा हकीकत में आना। विद रियलिटी हकीकत के साथ, यानी ऐसा महसूस होता है कि नाजरीन को हकीकत की दुनिया में वापस आने के लिए एक कप चाय और कुछ देर के लिए लेट जाना पड़ता होगा या लेट जाना दरकार होगा। तो गाइस, इस आर्टिकल पढ़ने का मकसद ये है कि ताकि आपको न्यूज़ के बारे में भी पता चल सके और आपकी वोकैबुलरी जो है वो इम्प्रूव हो। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। कंसीडर मीन गौर करें या देखें। फॉर एग्जाम्पल इसका मतलब है मिसाल के तौर पर। ब्रीथलेस ये यानी बेताब या सनसनीखेज होना, ये एडजेक्टिव है। ऑफन ये ब्रीथलेस यानी बेताब या सनसनीखेज, ये एडजेक्टिव है। कवरेज कहते हैं रिपोर्टिंग को। दैट हैज़ बीन एयर्ड जो नशर की गई है, ये प्रेजेंट परफेक्ट पैसिव टेंस में आता है। बाय सेवरल कई के ज़रिए। इंडियन न्यूज़ चैनल्स भारतीय न्यूज़ चैनल जो हैं। रिगार्डिंग मीन के बारे में। डियर मिलिट्रीज कैंपेन इनकी फ़ौजी मुहिम। कैंपेन कहते हैं मुहिम को, मिलिट्री कहते हैं फ़ौजी को। अगेंस्ट पाकिस्तान के ख़िलाफ़। अगेंस्ट मीन खिलाफ, पाकिस्तान के। यानी मिसाल के तौर पर वो बेतुकी कवरेज देखें जो कि कई भारतीय न्यूज़ चैनल ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी फ़ौजी मुहिम के बारे में नशर की है। ड्यूरिंग दौरान, थर्सडे जुमेरात के, नाइट्स जुमेरात की रात के दौरान। ट्रांसमिशन
نشریات کو کہتے ہیں. ون کلیمڈ، ایک نے دعویٰ کیا دیٹ کہ اسلام آباد ہیڈ فالن، کہ اسلام آباد گر چکا ہے. ہیڈ فالن یہ پاسٹ پرفیکٹ میں آ رہا ہے. جمعرات کی رات کی نشریات کے دوران کسی نے یہ دعویٰ کیا کہ اسلام آباد گر چکا ہے. دوسرے نے دیٹ کہ پشاور ہیڈ بین بومبڈ، پشاور پر بمباری ہوئی ہے. بومبڈ بمباری ہونا. دیٹ اور واز کہ لاہور تھا ان دا کراس ایئرس آف انڈین ٹینکس. لاہور واز ان کراس ایئرس یعنی لاہور نشانے پر تھا. کراس ایئرس مین نشانے پر ہونا. انڈین ٹینکس بھارتی ٹینکوں کے. اینڈ اندر دیٹ دا کراچی پورٹ واز ان فلیمس. کراچی پورٹ واز ان فلیمس، کراچی کی بندرگاہ آگ میں لپٹی ہوئی تھی. پورٹ کہتے ہیں بندرگاہ کو، فلیمس کہتے ہیں آگ کے شعلوں میں ہونا. یعنی جمعرات کی رات کی نشریات کے دوران کسی نے دعویٰ کیا کہ اسلام آباد گر چکا ہے، کسی نے کہا پشاور پر بمباری ہوئی ہے، کسی کے مطابق لاہور بھارتی ٹینکوں کے نشانے پر ہے، اور کسی کے مطابق کراچی کی بندرگاہ جل رہی ہے شعلوں میں، کراچی کی بندرگاہ آگ میں لپٹی ہوئی ہے. One promised that an F-16 had been shot down, while another that Prime Minister Shehbaz Sharif had surrendered. One promised، ایک نے وعدہ کیا، کہا کہ an F-16 کہ F-16 had been shot down مار گرایا گیا تھا. shot down mean مار گرایا جانا. while جب کہ another دوسرے نے کہا دیٹ کہ پرائم منسٹر وزیر اعظم شہباز شریف ہیڈ سرنڈرڈ، کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہتھیار ڈال دیے تھے. یعنی ایک نے کہا کہ F-16 مار گرایا گیا ہے، جبکہ دوسرے نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہتھیار ڈال دیے ہیں. سرنڈرڈ مین ہتھیار ڈال دیے. بٹ مین لیکن، اٹ واز یہ تھا، گیگل آف ایکسپرٹس ماہرین کا جرمٹ یعنی غیر رسمی گروپ، گیگل کہتے ہیں غیر رسمی گروپ کو. آن آ لائیو ٹائمز ناؤ براڈ کاسٹ، یعنی لائیو ٹائمز ناؤ نشریات پر ایکسائٹیڈلی جوش سے پروکلیمنگ اعلان کرتے ہوئے دیٹ کہ آ گراؤنڈ انویشن آف پاکستان واز انڈر وے، کہ زمینی حملہ جاری تھا. انویشن کہتے ہیں حملے کو، انڈر وے جاری تھا، واز مین تھا، تھی وغیرہ، کہ زمینی حملہ جاری تھا. دیٹ جو کہ ٹرولی کیپچرڈ دا ایبسرڈٹی آف اٹ آل، جس نے واقعی مضحکہ خیزی کو ظاہر کیا. ایبسرڈٹی کہتے ہیں مضحکہ خیزی یعنی غلط بیانی، آف اٹ آل اس سب کی. اس سینٹینس میں بتایا جا رہا ہے کہ لیکن ٹائمز ناؤ کی لائیو نشریات میں موجود ماہرین کا وہ ہجوم جو جوش سے پاکستان پر زمینی حملے کا اعلان کر رہا تھا، دراصل اس کی بے وقوفی کی انتہا کو ظاہر کرتا ہے. ابسرڈٹی کہتے ہیں بے وقوفی، کیپچرڈ ظاہر کرتا ہے، دکھاتا ہے، ٹرولی مکمل، واضح. انویشن کہتے ہیں حملے. ٹروتھ از دا فرسٹ کیجویلٹی آف وار، ٹروتھ کہتے ہیں سچ کو، از دا فرسٹ پہلی ہے، کیجویلٹی شکار، آف دا وار جنگ کی. ٹروتھ از دا فرسٹ کیجویلٹی آف وار یعنی سچ جنگ کا پہلا شکار ہوتا ہے. بٹ اٹ از لیکن یہ ہے unless daring to witness its assassination on such an industrial scale. آف وار کہتے ہیں جنگ کا، بٹ لیکن، اٹ از nonetheless بھی یہ جیرنگ تکلیف دہ یا چونکا دینے والا، جیرنگ تکلیف دہ یا چونکا دینے والا. ٹو وٹنس دیکھنا، یہ انفینیٹیو ورب ہے. اٹس اسیسینیشن
इसका कत्ल, ऐसा कहते हैं कत्ल को। यहाँ पे मेटाफोरिकल है ये फ्रेज़ है। ऑन सच एन इंडस्ट्रियल स्केल, इतने बड़े पैमाने पर, इंडस्ट्रियल स्केल बड़े पैमाने पर। ट्रूथ इज़ द फर्स्ट कैजुअलिटी ऑफ वार, ये एक प्रोवर्ब है, लाइक फ्रेज़, ये फ्रेज़ की तरह है। जैरिंग जो है हेयर एक्ट्स एज एन एडजेक्टिव डिस्क्राइबिंग द इमोशनल रिएक्शन, यानी सच जंग का पहला शिकार होता है मगर इतने बड़े पैमाने पर इसका कत्ल देखना फिर भी चौंका देने वाला है। डैट द फोग, ये के फोग ऑफ वार, जंग की धुंध या उलझन, फोग जो है इसका मतलब होता है धुंध वगैरह। ऑब्सक्योर्स, छुपा देती है, द ट्रुथ, सच्चाई को, इज़ अंडरस्टैंडेबल, काबिल फ़हम है, बट लेकिन, फार के लिए, न्यूज़ रूम्स, न्यूज़ रूम के लिए, टू एक्टिवली ऐड, जानबूझकर इजाफ़ा करना, ऐड मीन इजाफ़ा करना, टू द फोग, धुंध में, रादर दैन ट्राई टू पायट्स, बजाय इसे चीरने की कोशिश के, लेस सो, कम काबिल फ़हम या कम काबिल कबूल। ये बात समझ में आती है कि जंग का धुआं सच को छुपा देता है, मगर जब न्यूज़ रूम ख़ुद इस धुंध में इजाफ़ा करें बजाय इसे चीरने के तो वो काबिल फ़हम नहीं। यानी न्यूज़ रूम को झूठ को नहीं फैलाना चाहिए, सच की बात करनी चाहिए। दैट सैड, ये कहा जाए तो या इसके बावजूद, द मीडिया ऑन दिस साइड, इस तरफ, ऑफ द बॉर्डर, यानी सरहद के इस तरफ, इज़ आल्सो नॉट अबव ब्लेम, इज़ आल्सो नॉट अबव ब्लेम, भी कसूरवार हो सकता है या इल्ज़ाम से बालातर नहीं। ब्लेम मीन कसूरवार होना, अबव बालातर नहीं। ताहम इस तरफ का मीडिया भी तनकीद से बालातर नहीं है, यानी दोनों तरफ के मीडिया को सोचना समझना चाहिए और उसके मुताबिक बात करनी चाहिए। A few television channels and the so-called experts featured on them have been acting irresponsibly. A few कुछ television channels, TV channels and so-called experts mean नाम निहाद माहिरीन, experts कहते हैं माहिरीन को, so-called नाम निहाद, featured on them जो इन पर दिखाए गए, have been acting काम करते रहें, acting mean काम, have been acting काम करते रहें, fact continuous है, irresponsibly गैर जिम्मेदारी से, यानी चंद टीवी चैनल्स जो हैं और इन पर आने वाले नाम नहाद माहिरीन गैर जिम्मेदारी से काम ले रहे हैं। दे मस्ट, उनको चाहिए, अवॉइड, परहेज़ करना, अनकन्फर्म्ड, गैर मुसद्दका और या अनवेरीफाइड रिपोर्ट्स, गैर तस्दीक शुदा रिपोर्ट्स, अनवेरीफाइड मीन गैर तस्दीक शुदा रिपोर्ट्स, एंड और कंसंट्रेट मोर ऑन, तवज्जो, ज़्यादा तवज्जो देना, यानी मेटा और एक्स जैसे, हैव बीन कोर्स्ड, मजबूर किया गया है, लीगली मीन कानूनी तरीके से, लीगली जो है यानी कानूनी तौर पर, ये कोटेशन मार्क्स है, इनटू ब्लॉकिंग, ब्लॉक करने पर, थाउजेंड्स ऑफ अकाउंट्स, हज़ारों अकाउंट्स, टू प्रोटेक्ट, हिफाजत के लिए, न्यू दिल्ली के बयानिए पर, नरेटिव्स मीन बयानिए पर, शुड इनवाइट को दावत देनी चाहिए, इनवाइट मीन दावत देना, ग्लोबल कंसर्न, आलमी तशवीश, कंसर्न मीन तशवीश पर, ओवर द हेल्थ यानी हालत या सेहत पर, ऑफ द वर्ड्स, दुनिया की, सो कॉल्ड डेमोक्रेसी यानी दुनिया की नाम नहाद सबसे बड़ी जमहूरियत की,
تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ رپورٹس کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اور میٹا کو قانونی طور پر مجبور کیا گیا ایکس جیسے کہ وہ ہزاروں اکاؤنٹس بند کریں تاکہ نئی دہلی کے بیانیے کا تحفظ ہو۔ دنیا کی نام نہاد سب سے بڑی جمہوریت کی صحت پر عالمی تشویش کو جنم دیتی ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم جیسے ایکس اور میٹا کو قانونی طور پر ہزاروں اکاؤنٹس کو بلاک کرنے پر مجبور کیا گیا ہے تاکہ نئی دہلی کے بیانیے کی حفاظت کی جا سکے۔ دنیا کی اس مبینہ سب سے بڑی جمہوریت کی صحت پر عالمی تشویش کا سبب بننی چاہیے۔ مور سو بیکاز اور زیادہ اس لیے کہ دا انفارمیشن معلومات فیڈ دی جا رہی ہیں ٹو دا انڈین پیپل بھارتی عوام کو اس پیٹنٹلی فالس بالکل جھوٹی ہے، ڈینجرسلی مس لیڈنگ اور خطرناک حد تک گمراہ کن ہے، اینڈ ڈیزائن ٹو ویپی یا غفلت آف دس ڈیوٹی اس فرض کی ہیز مین رکھتی ہے ڈینجرس خطرناک ریئل ورلڈ حقیقی دنیا کے کنسیکوینسز نتائج کو۔ فرض کی کوتاہی کے حقیقی دنیا میں خطرناک نتائج نکلتے ہیں۔ میڈیا آن بوتھ سائڈس مین دونوں طرف آف دا بارڈر سرحد کے وڈ ہوگا ڈو ویل بہتر ہوگا ٹو ہیڈ توجہ دینا دھیان دینا دس وارننگ اس انتباہ پر۔ سرحد کے دونوں طرف کے میڈیا کو اس انتباہ پر دھیان دینا چاہیے۔ یہ آرٹیکل تھا جو کہ مئی 10، 2025 میں شائع کیا گیا ہے ڈان نیوز میں۔ آج ہم نے اس پہ ڈسکشن کی ہے اور اس کے جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کے میننگز کو ڈسکس کیا ہے۔ تو گائز یقیناً آپ نے ان کے میننگ کو نوٹ کیا ہوگا اور آپ نے ان کو یاد بھی کرنا ہے۔ تو گائز امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ فار کیپ واچنگ اینڈ کیپ لرننگ گائز۔